किताब के पिछले हिस्सों में हमने ये तो जान लिया कि दिमाग हमें कैसे बेवकूफ़ बनाता है, लेकिन सवाल ये है कि जब तशवीश का कोई बड़ा तूफान सर पर खड़ा हो तो इस वक्त खुद को कैसे संभाला जाए। इस तीसरे हिस्से में हम किताब के उन अमली जादुई औजारों यानी इन टूल्स का जिक्र करेंगे जिनकी मदद से आप अपने ही ख्यालात से एक फासला बना सीखेंगे। अजनबियों से भरी इस दुनिया में जहाँ हर तरफ तवज्जो भटकाने वाला शोर है, अपने दिमाग को एक जगह पर कैसे फोकस करना है, आइए मुसन्निफ की नज़र से देखते हैं। बहुत से हादसात और तकलीफ़ों को एक तशवीश पसंद इंसान अपने जहन के अंदर सैकड़ों मरतबा झेलता है, जो शायद हकीकत की दुनिया में कभी रुनमा ही नहीं होती। और ये चीज़ तवील मुद्दती बुनियादों पर इंसान की नफ्सियाती और जिस्मानी तवानाई का एक हकीकी असराफ यानी ज़ाया होना है। मुसन्निफ तशवीश और इंसान के इस जबलत के दरमियान एक दिलचस्प तज्ज़िया पेश करता है, जैसे वो सब कुछ अपने काबू में रखने की ख्वाहिश कहता है। वो वाज़ेह करता है कि तशवीश की एक बहुत बड़ी वजह यह होती है कि इंसान इन उम्र को अपने बस में करना चाहता है जिन पर इसका कोई हकीकी इख्तियार नहीं होता, जैसे दूसरों के रवैये या मुस्तकबिल के मुबहम नताइज। जब इंसान इस नामुमकिन काबू को हासिल करने में नाकाम रहता है तो वो इसकी तलाफी मज़ीद सोच और तशवीश से करने लगता है। गोया ये मुसलसल सोच उसे एक झूठा एहसास दिलाती है कि वो इस मसले के हल के लिए कुछ कर रहा है, हालांकि हकीकत में ये सोच लकीर पीटने के सिवा कुछ नहीं होती, जो इसकी ज़हनी तकन में इजाफे का बाइस बनती है। मुसन्निफ इस ख्याल को भी सामने लाता है कि तशवीश एक ऐसी खुदकार आदत बन सकती है जैसे जहन इंसान के शऊर के बगैर दोहराता रहता है, बिल्कुल इसी तरह जैसे तकरार के ज़रिए कोई भी दूसरी आदत पुख्ता होती है। हर बार जब इंसान की किसी मुबहम सूरत हाल का जवाब अमल के बजाय तशवीश से देता है तो वो अपने दिमाग में इसी रास्ते को मजबूत करता चला जाता है, यहाँ तक कि तशवीश ही हर इस नए मामले का बुनियादी जवाब बन जाती है जिसमें थोड़ा बहुत इबहम हो, चाहे वो मामला हकीकत में कितना ही सादा और पुरअमन क्यों ना हो। इस बाब में मुसन्निफ एक नहायत अहम नुक्ता पेश करता है और वो है इस तशवीश में फ़र्क करना जिसके हल के लिए अभी कोई अमल मुमकिन हो और इस तशवीश में जिसके लिए फिल वक्त कुछ भी करना इंसान के बस में ना हो। वो बताता है कि पहली किस्म को तो आसानी से एक अमली मंसूबे में डाला जा सकता है। वो खुद से सवाल करे कि वो अगला अमली कदम क्या है जो मैं अभी उठा सकता हूँ, और जैसे ही इसे जवाब मिले वो तशवीश के दायरे से निकलकर अमल के दायरे में दाखिल हो जाए। वो बताता है कि पहली किस्म को तो आसानी से एक अमली मंसूबे में डाला जा सकता है, बजाय इसके कि इंसान किसी मसले पर करता रहे वो खुद से सवाल करे कि वो अगला अमली कदम क्या है जो मैं अभी उठा सकता हूँ, और जैसे ही उसे जवाब मिले वो तशवीश के दायरे से निकलकर अमल के दायरे में दाखिल हो जाए। लेकिन दूसरी किस्म यानी वो अमूर जिनके लिए इस वक्त कुछ नहीं किया जा सकता, इन पर मुसलसल सोचना कोई अमली फ़ायदा नहीं देता। यहाँ दानिशमंद ये है कि जहन को इस सोच को इस वक्त तक मुअख्खर करने की तरबियत दी जाए जब तक अमल मुमकिन ना हो जाए, या अगर मामला मुकम्मल तौर पर दायरा इख्तियार से बाहर हो तो उससे यकसर जहन से निकाल दिया जाए। छठा बाब, ज़हनी शोर। मुसन्निफ इस बाब में कसरत फ़िक्र से जुड़े एक और मुजहर पर बात करता है, जिसे वो मुसलसल अंदरूनी कलाम यानी कंटिन्यूस इनर डायलॉग का नाम देता है, यानी बातों का वो धारा जो इंसान के सर में सारा दिन नहीं रुकता, जिसके ज़रिए वो हर दिख जाने वाली चीज़ पर तबसरा करता है, अपने हर फैसले पर बहस करता है, माजी के वाक़यात को दोहराता है और मुस्तक़बिल के ख़दशात को वक्त से पहले सामने ले आता है। मुसन्निफ वाज़ेह करता है कि ये अंदरूनी कलाम अपनी असल में कोई मनफी चीज़ नहीं है, बल्कि इंसानी जहन के काम करने का एक फ़ितरी तरीका है। इसका बुनियादी मकसद इंसान को मनसूबा बंदी और अपने इर्द गिर्द की दुनिया को समझने में मदद देना है। लेकिन खराबी इस वक्त शुरू होती है जब ये कलाम अपनी अमली मकसद खो देता है और एक ऐसे बेतरतीब सैलाब की शक्ल इख्तियार कर लेता है जिसकी कोई मंजिल नहीं होती और जो इंसान का वक्त और तवानाई किसी हकीकी फ़ायदे के बगैर निकल जाता है। मुसन्निफ कहता है कि बहुत से लोग इस अंदरूनी कलाम की शिद्दत से वाकिफ़ ही नहीं होते, क्योंकि उन्होंने कभी इसे पूरे शोर के साथ महसूस करना सीखा ही नहीं, और इस धारे के अंदर यूं जीते हैं जैसे मछली पानी के अंदर रहती है। उसे पानी की मौजूदगी का एहसास इसलिए नहीं होता क्योंकि उसने पानी के बगैर ज़िंदगी देखी ही नहीं होती। मुसन्निफ यहाँ एक सादा सा तजुर्बा पेश करता है जिसे हर शख्स आजमा सकता है।
یعنی کچھ منٹ کے لیے بالکل خاموش بیٹھ جائیے اور کچھ نہ کریں. آپ فوراً محسوس کریں گے کہ خیالات کا ایک ہجوم آپ کے ذہن سے گزر رہا ہے جنہیں آپ نے خود جان بوجھ کر مدعو نہیں کیا تھا. ادھورے کاموں کے خیالات، پرانے واقعات یا مستقبل کے فرضی خاکے. یہ سارے سی مشق انسان پر اس ذہنی شور کا پردہ چھاک کرتی ہے. اس باب میں مصنف ایک اور گہرے تصور پر بحث کرتا ہے جسے وہ خیالات کے ساتھ مدغم ہونا یعنی فیوژن ود تھاٹس کہتا ہے. وہ بتاتا ہے کہ اکثر لوگ اپنے خیالات کو یوں تسلیم کرتے ہیں جیسے وہ حقیقت مطلق ہو. جب ذہن میں اپنے بارے میں یا کسی صورتحال کے متعلق کوئی منفی خیال آتا ہے تو انسان بنا کسی سوال کے اس سے سچ مان لیتا ہے، گویا سر میں کسی خیال کا ابھرنا ہی اس کے سچ ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہو. یہاں مصنف مرکزی خیال پیش کرتا ہے جو کتاب کے مختلف حصوں میں گونجتا ہے کہ خیال اور حقیقت دو الگ چیزیں ہیں. دماغ پر زور بے شمار خیالات پیدا کرتا ہے جن میں سے کچھ درست اور مفید ہوتے ہیں جبکہ کچھ محض تکے، قیاس آرائیہ یا پرانے خوف ہوتے ہیں جو خود کو دہراتے ہیں. ان دونوں میں تمیز کرنے کی صلاحیت ہی اس منفی اندرونی کلام کے بوجھ سے آزاد ہونے کی بنیادی مہارت ہے. 7واں باب انتباہ اور یکسوئی انتشار کے دور میں. مصنف اس باب کا آغاز اس دنیا کے نقشے سے کرتا ہے جس میں ہم آج جی رہے ہیں، ایک ایسی دنیا جو انتشار اور توجہ ہٹانے والے بے شمار ذرائع سے بھری پڑی ہے. فون کے مسلسل نوٹیفیکیشن سے لے کر بیک وقت کئی کام کرنے یعنی ملٹی ٹاسکنگ کی اس دوڑ تک جسے غلطی سے ایک مطلوبہ مہارت سمجھ لیا گیا ہے، وہ واضح کرتا ہے کہ یہ ماحول نہ صرف کثرت فکر کو عام کرتا ہے بلکہ گہرے ارتکاز یعنی ڈیپ فوکس کی صلاحیت کو اپنی ایک نایاب اور مشکل ترین چیز بنا دیتا ہے. حالانکہ زندگی یا کام میں کسی بھی حقیقی کامیابی کے لیے اسے مہارت کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے. 8واں باب پہلے چھوٹے قدم کی قوت. مصنف اس باب میں پوری کتاب کے اہم ترین عملی خیال پر توجہ مرکوز کرتا ہے. وہ یہ کہ کثرت فکر کے اس چکر کا بہترین علاج اس کے حل کے بارے میں مزید سوچنا نہیں ہے بلکہ براہ راست عمل ہے، چاہے وہ عمل بظاہر کتنا ہی چھوٹا اور معمولی کیوں نہ ہو. مصنف بتاتا ہے کہ بہت سے لوگ ایک عام غلطی کا شکار ہوتے ہیں. وہ کسی بھی کام کو شروع کرنے سے پہلے مکمل جوش یا 100% وضاحت کا انتظار کرتے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جوش یا ترغیب پہلے نہیں آتی بلکہ وہ عمل کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے. جب انسان ایک چھوٹا سا قدم اٹھاتا ہے تو اس کے مزاج اور اعتماد میں ہلکا سا نکھار آتا ہے اور یہی نکھار اسے قدرتی طور پر اگلے قدم کی طرف بڑھاتا ہے. یوں عمل کا ایک ایسا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جو حقیقی جوش پیدا کرتا ہے جو آغاز میں موجود ہی نہیں تھا. مصنف یہاں سب سے چھوٹے قدم کا اصول یعنی the smallest step rule متعارف کرواتا ہے. یہ اصول کسی بھی بڑے اور خوفناک کام کو اتنے چھوٹے حصوں میں تقسیم کرنے پر مبنی ہے جسے چند منٹوں میں کیا جا سکے، یہاں تک کہ وہ کام اتنا چھوٹا ہو جائے کہ دماغ کو اس پر مزید سوچ یا اسے ٹالنے کا کوئی بہانہ ہی نہ ملے. مثال کے طور پر جو شخص ایک طویل رپورٹ لکھنے کے بوجھ سے دہا جا رہا ہے وہ صرف پہلے سرخی لکھنے سے آغاز کرے. یہ چھوٹا سا قدم اپنی ظاہری ناقدری کے باوجود ذہنی جمود کو توڑ دیتا ہے اور انسان کو سوچ کی دنیا سے نکال کر عمل کی دنیا میں کھڑا کر دیتا ہے. یہاں تک کہ ہم نے جان لیا کہ اس پر اشوب دور میں اپنے ذہن کو کیسے یکسو رکھنا ہے اور تشویش کا علاج کیسے کرنا ہے، لیکن یہ سب تبھی ممکن ہوگا جب یہ طریقے ہماری زندگی کی مستقل عادت بن جائے. اب اس کتاب کا سب سے اہم اور آخری حصہ باقی ہے جو اس پورے سفر کا نچوڑ ہے تاکہ ہم جان سکیں کہ ایک ایسی ہلکی پرسکون اور بااثر زندگی کا آخری اور سنہری راز کیا ہے. تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ اگلی قسط آنے پر آپ کو فوراً اطلاع مل جائے. اپنی رائے کمنٹ میں ضرور لکھیں اور اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید رہا تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. ملتے ہیں پارٹ نمبر 4 میں. خدا حافظ.